अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का 11वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह जिन सूरह नंबर 72 की शुरू की 19 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमअ नफ़रुम मिनल जिन्न फ़क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए मेरे पास वही आई है कि जिनों की एक जमात ने कुरान सुना और दूसरे जिनों से कहा बेशक हमने एक अजीब कुरान सुना है। यहदी इला रुश्द फ़आमन्ना बिही वलन नुश्रिका बिरब्बिना अहदा, जो सीधा रास्ता दिखाता है इसलिए हम उस पर ईमान ले आए हैं और हम अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करेंगे। वअन्नहु तआला जद्दु रब्बिना मत्तख़ज़ साहिबतन वला वलदा, और बेशक हमारे रब की शान बहुत ऊंची है, उसके पास न कोई बीवी है और न कोई बेटा है। वअन्नहु कान यक़ूलु सफ़ीहुना अलल्लाहि शतता, और ये कि हमारा बेवकूफ़ आदमी अल्लाह की शान में झूठी बातें कहता था। वअन्ना ज़नन्ना अल्लन तक़ूलल इंसु वल जिन्नु अलल्लाहि कज़िबा, और हमने ये गुमान कर लिया था, समझ लिया था कि इंसान और जिन्नात अल्लाह के बारे में झूठ नहीं बोलेंगे। वअन्नहु कान रिजालुम मिनल इंसि यऊज़ून बिरिजालिम मिनल जिन्न फ़ज़ादूहुम रहक़ा, और बात यह है कि इंसानों में से कुछ लोग जिन्नातों के कुछ लोगों से पनाह मांगते हैं। इस तरह उन लोगों ने जिन्नातों की सरकशी यानी नाफरमानी को और ज़्यादा बढ़ा दिया है, जिसकी वजह से जिन्नात और ज़्यादा सरकश हो गए हैं। वअन्नहुम ज़न्नु कमा ज़ननतुम अल्लन यबअसल्लाहु अहदा, और इंसानों में से लोगों ने ये गुमान कर लिया था जैसा कि तुमने ऐ जिनों गुमान कर लिया था कि अल्लाह किसी को मरने के बाद दोबारा ज़िंदा करके नहीं उठाएगा, या अल्लाह किसी को रसूल बनाकर नहीं भेजेगा। वअन्ना लमसना अस्समाअ फवजदनाहा मुलियत हरसन शदीदन व शुहबा, और ये कि हम जिन्होंने आसमान को टटोल कर देखा तो हमने आसमान को सख्त पहरा देने वालों और अंगारों से भरा हुआ पाया। वअन्ना कुन्ना नक़ुदु मिन्हा मक़ाइद लिस्सम फ़मन यस्तमि इलाना यजिद लहु शिहाबर रसदा, और ये कि पहले आसमान की कई जगहों में सुनने के लिए हम जिन्नात कान लगाकर बैठते थे, तो अब जो कोई कान लगाएगा वो अपने लिए एक अंगारे यानी सितारे को घात लगाए हुए पाएगा। वअन्ना ला नदरी अशरुन उरीद बिमन फ़िल अर्ज़ अम अराद बिहिम रब्बुहुम रशदा, और ये कि हम नहीं जानते कि ज़मीन में रहने वालों के साथ कोई शर बुराई का इरादा किया गया है या उनके रब ने ज़मीन वालों के साथ भलाई का इरादा किया है, यानी सीधा रास्ता दिखाने का इरादा किया है। वअन्ना मिन्ना सालिहून व मिन्ना दून ज़ालिक कुन्ना तराइका क़िददा, और ये कि हम में से कुछ नेक हैं, कुछ ऐसे हैं और कुछ बुरे भी हैं, और हम मुख्तलिफ़ टोलियों गिरोहों में बटे हुए थे। वअन्ना ज़नन्ना अल्लन नुअज्जिज़ल्लाह फ़िल अर्ज़ वलन नुअज्जिज़हु हरबा, और ये कि अब पक्का यकीन हो गया कि न हम ज़मीन में अल्लाह को आजिज़ कर सकते हैं और न कहीं दूसरी जगह भाग कर उसे बेबस कर सकते हैं। वअन्ना लम्मा समिअनल हुदा आमन्ना बिही फ़मन युमिन बिरब्बिही फ़ला यख़ाफ़ु बख़्सन वला रहक़ा, और ये कि जब हमने हिदायत की बात सुनी यानी कुरान सुना तो हम ईमान ले आए, तो जो कोई अपने रब पर ईमान ले आएगा तो उसे न किसी नुकसान का डर होगा और न जुल्म व ज़्यादती का। वअन्ना मिन्नल मुस्लिमून व मिन्नल क़ासितून फ़मन अस्लम फ़उलाइका तहर्रव रशदा, और ये कि हम में से कुछ मुसलमान हैं, कुछ ज़ालिम यानी इनकार करने वाले हैं, तो जिसने इस्लाम कबूल कर लिया उन्होंने हिदायत का रास्ता पा लिया है। वअम्मल क़ासितून फ़कानू लिजहन्नम हतबा, और ज़ालिम इनकार करने वाले जहन्नम का ईंधन है। वअल्लव इस्तक़ामू अला तरीक़ति लअस्क़ैनाहुम माअन ग़दक़ा, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये भी कह दीजिए कि मुझे वही की गई है कि अगर ये मुशरिकीन मक्का हक़ के रास्ते इस्लाम पर जम जाते तो हम उनके लिए मौसलाधार बारिश यानी तेज़ बारिश भेजते। लिनफ़्तिनहुम फ़ीह वमन युरिद अन ज़िक्रि रब्बिही यसलुकहु अज़ाबन सअदा, ताकि हम इस नेमत के ज़रिए उनको आज़मा लें, और जो कोई अपने रब की याद से मुँह मोड़ेगा तो अल्लाह उसे सख्त अज़ाब में डाल देगा। वअन्नल मसाजिद लिल्लाहि फ़ला तदउ मअल्लाहि अहदा, और मस्जिदें अल्लाह की इबादत के लिए हैं, तमाम सजदे अल्लाह ही के लिए ख़ास हैं, इसलिए तुम लोग अल्लाह के साथ किसी और को न पुकारो। वअन्नहु लम्मा क़ाम अब्दुल्लाह यदूहु कादू यकूनून अलैहि लिबदा, और ये कि जब अल्लाह के बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह को पुकारने के लिए खड़े हुए तो इनकार करने वाले दुश्मनी में भीड़ की शक्ल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर टूट पड़ेंगे, या जिन्नात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसपास कुरान सुनने के लिए भीड़ लगा देंगे। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का 11वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह जिन सूरह नंबर 72 की शुरू की 19 आयतें हैं। सूरह जिन सूरह नंबर 72 तरतीब के एतबार से 40 से अल जिन जिन्नात, इसका जिक्र आयत नंबर 1 में है। हिजरत से पहले मक्का और उसके आसपास उतरने वाली सूरत मक्की है। सूरह जिन में 28 आयतें हैं और 2 रुकू हैं। सूरह जिन का खुलासा, सूरह जिन के पहले रुकू के शुरू में जिन्नात की एक जमात का जिक्र है जिन लोगों ने कुरान को सुना था और आपस में कहा था यह कुरान सीधा रास्ता दिखाता है,
انسانوں میں سے کچھ لوگ جناتوں سے پناہ مانگتے ہیں، قرآن کے بعد آسمان سے کچھ باتوں کا لینا اب جنات کے لیے مشکل ہو گیا ہے۔ جناتوں میں سے جو لوگ نیک ہیں ان کے لیے جنت ہے، اور جو برے ہیں ان کے لیے جہنم ہے، مسجدیں اللہ کے لیے ہیں۔ دوسرے رکوع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے کہ آپ کہیے میں اپنے رب کو پکارتا ہوں، شرک نہیں کرتا، میں فائدے اور نقصان کا مالک نہیں ہوں، اللہ غیب کا علم اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے دے دیتا ہے۔ آیت نمبر 1 پر غور کیجیے، قُلْ أُوحِیَ إِلَیَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے مجھے وحی کی گئی ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے پتہ نہیں، بتایا گیا ہے کہ جناتوں کی ایک جماعت نے قرآن کو سنا ہے۔ اصل میں یہ واقعہ یہ ہے کہ وادی نخلا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے تھے۔ صحیح بخاری کتاب التفسیر حدیث نمبر 4921، صحیح مسلم کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 449۔ پھر اسی طرح یہ واقعہ ذکر ہے سورہ احقاف سورہ نمبر 46 میں آیت نمبر 29 سے 32 کے درمیان۔ تو جناتوں کے ایک گروہ کا وہاں سے گزر ہوا تو ان لوگوں نے قرآن کریم کو سنا اور کہا یہ عجیب قرآن ہے، یعنی بہترین قرآن ہے، فصاحت میں، بلاغت میں، نصیحت میں، برکت میں، عجیب ہے، سب سے بہترین ہے۔ قرآن کے بارے میں یہ بھی کہا یہدی الی الرشد، جو سیدھا راستہ دکھاتا ہے، فآمنا بھی، تو ہم اس پر ایمان لا چکے ہیں۔ واقعی یہ اللہ کا کلام ہے۔ کفار مکہ کو ڈرایا جا رہا ہے کہ دیکھو تم لوگ کتنی مرتبہ قرآن سنتے ہو، سن بھی چکے ہو، لیکن تم لوگ ایمان نہیں لاتے ہو۔ جنہوں نے تو ایک مرتبہ سنا اور وہ ایمان لے آئے، تم لوگ کئی مرتبہ سنے لیکن قرآن کا فائدہ کیا ہوا؟ جناتوں نے یہ کہا متخذ صاحبۃ ولا ولدا، کہ اللہ کے پاس نہ بیوی ہے نہ بیٹا ہے۔ کفار مکہ کہا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے جنات سے رشتہ قائم کر لیا، نعوذ باللہ۔ تو جناتوں نے خود کہا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس بیوی نہیں ہے، اللہ کے پاس بیٹے نہیں ہیں، اولاد نہیں ہے، بیٹے بیٹیاں کوئی بھی چیز نہیں ہے۔ پھر آگے کہا وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا۔ آیت نمبر 6 میں زمانے جاہلیت میں یہ رواج تھا کہ لوگ سفر میں جاتے تھے، وادی میں رکتے تھے تو جنات سے پناہ مانگتے تھے، اور یہ مانگنے کی وجہ سے ان لوگوں کے اندر سرکشی اور بڑھ گئی تھی۔ جس طرح لوگ کہیں جاتے ہیں، بڑے آدمی سے یا سردار سے پناہ مانگتے ہیں، ان کے پناہ میں رہنا چاہتے ہیں، تو ظلم و زیادتی میں وہ لوگ آگے بڑھ گئے، تکبر میں اور آگے بڑھ گئے جنات لوگ، اسی کا ذکر ہے۔ پھر آگے فَمَن يَسْتَمِلَانَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَّصَدًا، اب جو کوئی بھی کان لگاتا ہے تو ایک شعلے طاق میں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اوپر جو جاتے تھے جنات لوگ کو سنتے تھے، یہ سلسلہ اب ختم ہو گیا ہے۔ یہ ستارے جو ہیں اس کے 3 فائدے بیان کیے گئے ہیں، آسمان کی زینت کے لیے، نمبر 2 شیطانوں کو مارنے کے لیے، نمبر 3 راستہ دکھانے کے لیے ہے۔ جناتوں نے خود ہی کہا آیت نمبر 11 میں ہے وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا، ہم میں سے کچھ لوگ نیک ہیں اور کچھ لوگ اس کے علاوہ ہیں، اور طریقے مختلف ہیں۔ جنات میں کچھ لوگ مسلمان ہیں، کچھ کافر ہیں، کچھ یہودی ہیں، کچھ مجوسی وغیرہ ہیں۔ فتح القدیر کے اندر یہ ذکر ہے۔ ایمان لانے کا فائدہ کیا ہے؟ فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا، جو اپنے رب پر ایمان لائے تو اس کا نہ کوئی نقصان ہوگا، نہ ظلم و زیادتی کا اسے ڈر ہوگا۔ بعض مسلمان ہیں اور بعض مسلمان نہیں ہیں۔ وَأَنَّا مِنَ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَ الْقَاسِطُونَ، ہم میں سے بعض مسلمان ہیں اور بعض انصاف کرنے والے نہیں ہیں، بے انصاف لوگ ہیں، یعنی وہ ایمان پر نہیں ہیں۔ ایمان والوں کا فائدہ کیا؟ لَأَسْقَيْنَاهُم مَّاءً غَدَقًا، ہم اس کو میٹھا پانی پلاتے، یعنی آسمان سے بارش ہوتی یا زیادہ مقدار میں آرام سے ان کو پانی پینے کے لیے دیتے، یعنی خوشحالی رہتی، دنیاوی خوشحالی مراد ہے۔ جیسا کہ سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 96 میں ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقُوا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِم بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر گاؤں والے ایمان لے آتے، تقویٰ کی زندگی گزارتے تو ہم اس پر آسمان و زمین کی برکتیں کھول دیتے۔ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 66 میں لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، اگر وہ لوگ توراۃ اور انجیل پر عمل کرتے، پچھلے والے لوگوں کے لیے ہے، تو نیچے سے بھی اور اوپر سے بھی اللہ برکتیں اتارتا۔ آیت نمبر 17 میں جو اللہ کی یاد سے منہ پھیرے گا تو اس کے لیے سخت عذاب ہے، عذابًا صَعَدًا، سخت عذاب ہے۔ آیت نمبر 18 میں وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدیں اللہ کے لیے ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو مت پکارو، غیر اللہ کو نہیں پکارنا ہے، مسجد اللہ کے لیے ایک اللہ کو پکارنا ہے۔ وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہوتے ہیں اللہ کو یاد کرنے کے لیے تو یہ لوگ ایسے ہیں کادوا یکونون علیہ لبدا، وہ بھیڑ لگا کر ایسا لگتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پل پڑیں گے، ان کو پریشان کر دیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔